अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद आमिर महमूद, आप देख रहे हैं सदाए मदीना यूट्यूब चैनल। आज जुम्मतुल मुबारक और सबको जुम्मतुल मुबारक हो। आज लाहौर में मरकज़ जामिअतुर रहमतुल आलमीन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इलामा हाफिज साद हुसैन रज़ोवी दामत बरकातुहुमुल आलिया ने खताब किया और ख़ताब भी बहुत कमाल का किया। नसीहतें की उन हुक्मरानों को और इसमें यह भी मैसेज दिया कि जामिया मस्जिद मदीना तारिक रोड के ऊपर कराची में जो उसका मसला चल रहा है उसका भी एक मैसेज दिया। और ये वीडियो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। ये वीडियो आपने आखिर तक देखनी है। अगर आपने सदाए मदीना यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल के भी बटन को भी पुश कीजिए ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सके। इसके अंदर आपने दौरे हुकूमत हुक्मरानों को भी एक मैसेज दिया कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे हाजिर में, दौरे खिलाफत में जो चीफ ऑफ आर्मी थे उनका क्या तरीका था रहने का, उनके पास कितने असासे थे। आइए ये सुनते हैं। और मदीना मस्जिद के बारे में भी आपने क्या मैसेज दिया हुकूमत को, सुप्रीम कोर्ट को। आइए देखते हैं। ये वीडियो आपने आखिर तक देखनी है, स्किप नहीं करना, ठीक है। आए चलें देखते हैं ये वीडियो। अल्लाह अकबर। एस्टैब्लिशमेंट जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हजरत उमर दे जमाने हजरत अबू उबैदा बिन जराह, हजरत उमर ने क्या, उबैदा मैं तेरा घर देखना, ए अबू उबैदा मैं तेरा घर देखना। उन्हें क्या है, उमर मैं तेरी अखां च नमी नहीं देखना चाहता, मैं तेरी अखां च आंसू नहीं देखना चाहता, मैं तेरी अखां च रिकत नहीं देखना चाहता, तेरे चेहरे दे उत्ते परेशानी नहीं देखना। क्या अबू उबैदा मैं तेरा घर देखना। जिद की थी वो कौन उमर 36 लाख मुरब्बा मील जिसकी मर्जी तो बगैर पता नहीं हिलदा, जड़ा दरिया नील नूं खत लिखे ते दरिया नील चल पैंदा, जड़ा सूरज नूं वेखे वो बेनूर हो जाता। ओ उमर क्या अबू उबैदा मैं तेरा घर देखना। फरमाया ए उमर रहन दो। बड़ी दफा टालिया। हजरत उमर एक दिन अचानक तशरीफ ले आए। जदों घर के अंदर गया ना तो अशियाए ये कहते नहीं लोटा मुसला, मैं कहा नहीं, जिंदगी की जरूरत की जड़ी चीज़ां ना वो भी पूरियां नहीं सन। ए गल करो, मुसला नमाज ये सारियां उन्होंने इबादत के नाल ताल्लुक है, ये उन्होंने जात नाल ताल्लुक है। जिंदगी की जरूरत दी चीज़ां भी मुकम्मल नहीं सन। जिस दे नाल तुसी ते मैं एक आम फर्द जिंदगी की जरूरत पूरी करता। एक कितना तो गरीब शख्स चला जाओ, उनके घर आटा मौजूद होंदा, उनके घर चीनी मौजूद होंदी, उनके घर पत्ती मौजूद होंदी। अल्फाज हैं कि उन्होंने कोल जिंदगी की जरूरत दी अशिया पूरियां मौजूद नहीं सन। ए गल समझने वाली है। ए रियासत मदीना दा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और अशराफिया हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ काफिला आया ताजरा दा, आप दी इतनी बड़ी तिजारत दा सामान आया, बहुत सारे ऊंट, बहुत सारियां। हजरत सैयदा अम्मा आयशा सदीका नूं पता लग्या। आपने फरमाया मैं हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़बान मुबारक सुनिया कि अब्दुर्रहमान बिन औफ ने सब नालों आखिर ते जन्नत दे दाखिल होना और सुरीन दे बाल दाखिल घसीट दे होना। क्यों? अपने माल दी वजह नाल। अशराफिया इसनूं कहंदे रियासत मदीना दा। ऐ नहीं कि ज़रबा ना ज़रबा। वो पैसे कौम दे जा रहे होन, ऑस्ट्रेलिया, फिर यूके, फिर अमरीका, फिर फलानियां, वो पूरी दुनिया घूम रहे होन पैसे, और उस कौम दे बच्चे एक फीडर दे दुध नूं बिलक रहे होन। वो अशराफिया नहीं होंदी, वो जालिम होंदे, वो जाबिर होंदे, वो बदयानत होंदे, वो खाइन होंदे, जड़े अपने कौम दा माल चुक के ते लोगों के हाथ सपुर्द कर देन और अपना माल वो गसब शुदा माल भी अपनी मुल्क और मिलत के अंदर नहीं रखना चाहते। वो गासिब होंदे, वो चोर होंदे, लुटेरे होंदे, जिन्हां दे माल बाहर होंदे, जिन्हां दा अपना घर होवे ना, कदी घर मौजूद होवे ना तो किसी ने अपनी शै किसी दे दूसरे घर नहीं रखी। जो जगह तंग पै जाती ना फिर कोई गैरतमंद आदमी दूसरे दे घर शै भेजदा, ते जिंदे कोल चोरी दा माल होवे वो अपने डेरे ते नहीं रखदा। ये बड़ी जटाकी जी गल है। चोरी दा माल डेरे ते नहीं रखा जाता या घर च नहीं रखा जाता, वो किसी को ही रखा जाता। तो इस तो साबित होया जिन्हां को जड़ा माल है बाहर वो उन्हां दा अपना नहीं है। जे अपना होवे तो वो इत्मीनान बख्शदा, घर विच वो इत्मीनान है ही नहीं, इस वास्ते कि अपना नहीं है। लोगों का खून चूसिया होया और लोगों की जनाब मेहनत गसब की हुई, वो तुहानूं घरां च किवें सुकून देवे? तुसां बाहर ही भेजणे, वो तुहाडे वास्ते इत्थे भी मौत है क्योंकि वो तुहाडे कोल नहीं। उसकी फिक्र है तुहानूं, अगे तो फिर तुहाडे गाले च पाया जाना सारा कुछ। चुको इनू। लेकिन इंशाअल्लाह
حضور دے دین دا نظام موجود ہے، تانوں ایتھے بھی حساب دینا پائے گا. سدا ظلم نہیں رہندا، سدا اندھیریاں نہیں راتاں رہندیاں. انشاءاللہ سہر ہوندی. طویل ہی ہے نا، کتنی کی طویل ہے کوئی گل نہیں، لیکن انشاءاللہ سہر ہوئے گی، اور انشاءاللہ بڑی بڑی سہر ہوئے گی انشاءاللہ. اور اسی نا امید بھی نہیں ہاں اور بے یقینے بھی نہیں ہاں. ہاں رب امتحان ضرور لیندا، لیکن جدو پھر بندا نا تو پھر فرماندا اذا جاء نصر اللہ والفتح، آج واپس آ جاؤ. تانوں ہی اسی کہندے آج واپس آ جاؤ حضور دے دین نال. جگہ تو اتنی مسلح جتنی ہے، اے جگہ بس ایتھے ہی لمے پینا نے، ایتھے ہی اتنی آخر تے نہ کروٹ بدلنی، اور کی کہندے نے مٹھیوں میں خاک بھر کے دوست لائے وقت مرگ. آخر تہاڈی یہ حالت بننی. اشرافیہ حضرت عبد الرحمن بن عوف جدو آپ دی کرنے سے گل پہنچی نا کہ اما عائشہ صدیقہ نے فرمایا، حضور نے فرمایا عبد الرحمن بن عوف تا سرین دے بال جنت جائے گا، آپ نے وہ سارا مال صدقہ کر دیتا. اتھے تا ساڑھے کو جڑی اشرافیہ کیسے بدبخت لوگ ساڑھے ہوتے مسلط ہو گئے کہ لوگوں دے صدقے زکاة ہی کھا گئے. وہ اپنا مال ذاتی او عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا مال سارا صدقہ کر دیتا، ایک سوئی بھی گھر نہیں لے کے گیا، اونٹ پالانا سمیت صدقہ کر دیتا سارا کچھ. اشرافیہ اس نو کہندے تے ریاست مدینہ اس نو کہندے. جدو ریاست مدینہ دا حاکم 36 پیبند لگے کرتے پاوے نا تو پھر اس تو بعد اے نہیں کہ حکمرانی کرن تو بعد ٹیکس بھی بچ جان. پہلے 5 لاکھ سی ہوں 1 کروڑ ہو گیا. چلو کوئی بات نہیں، اگر تسی اتنی امانتداری تے آ گئے ہو تے قوم دے اتے رحم کرو. کم از کم جڑے عہدیاں تے لوگ بیٹھے ہو نا، کم از کم تانوں 25 26 سال 27 سال دے منڈیاں نوں نہ دسنا پوے کہ یار کم از کم سوچ کے بولو کی تسی بولنا کی کرنا، تسی کتھے زندگیاں گزاریاں. سرکار نے فرمایا عمر نو آکھو دانائی اختیار کرے. کیا حق نہیں پہنچتا ساڑھے چیف جسٹس آف پاکستان صاحب نو کہ وہ دانائی اختیار کرن؟ کتنا نازک مسئلہ. اسی روندے ہیں جی مسجد جلے ہو گل مسجد دی نہیں، جنہ حضور دی ذات نو نہیں پہچانے مسجد تا پھر شاعر اللہ چاہے. گل تا سانو کرنی پہ رہی، لیکن گل مڑ کے اتھے ہی ہے کہ جنہ حضور نو نہیں پہچانے اسی انہاں دے سامنے مسجد نہ رونا روئیے. وہ سانو ادھروں کھچ کے ادھر لے آ رہے ہیں کہ تھلائیں آ جان تھلائیں آ جان، لیکن گل ہوئی ہے کہ انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا. اللہ تعالیٰ نے تانوں ساڑھے ہوتے بنا دیتا، تانوں عہدے دے دیتے. سوچ سمجھ کے بولو. اے تواڈیاں گلاں تواڈیاں نہیں ہیں. جس عہدے تے تسی بیٹھے ہو آن والے واسطے ایک قانون بن جائے گا. جتھے کوئی گل آئے گی اگے انہوں نے کیڑا چھڈی کوئی شے، کوئی چھڈی کوئی شے. مسجداں فاصلے پوا دیتے ہیں، مسجداں رستے چاہیاں توڑوا دیتیاں. ہن ایک کھڑی مسجد ہے، اگر کسی نے غلطی کر لئی اس غلطی نو غلطی نہ سدھارنا جے، اس نو کسی طریقے نہ دانائی اختیار کرو. دانائی کی ہے کہ اس دا متبادل کچھ کر لو. اور بڑا کچھ معاملات ہیں اتنے پاکستان کی نہیں ہوتا. ایک رب دا گھر میں لیا کے اس کو گرا دو. تسی گرا سکتے ہو، تواڈے جتنی جرت ہے. نام میں نہیں لیندا، اتنے بڑے بڑے لوگوں نے محل بنائے، پیلس بنائے، سارا کچھ کیتا. تواڈیاں آئیاں مشیناں واپس چلی گئیں، تواڈی جرت سے گرا سکو تے رب دا گھر اتنا لاوارث ہے کہ تسی گرا دو. وہ بھی تو ناجائز بنے ہوئے ہیں. کیا پورے پاکستان ایک مسجد رہ گئی سی جس دے اوتے ساڑھے اتنے بڑے عہدے تے اوتے شخص بیٹھے ہوئے نوں اے بیان دینا پے گیا کہ گرا دو. با خدا واپس آ جاؤ حضور دی دین دی طرف. اللہ کو ڈرو. اللہ تعالیٰ نے تانوں اتنی بڑی نعمت دیتی پاکستان، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب دی آمد تو بعد تے اس پوری کائنات نو مسجد بنا دیتا. کم از کم شاعر اللہ نو اس طرح اڑ کے نہ پو. تواڈے سامنے صرف اکھ اچھی کر کے گل آواز اچھی ہو جائے تو توہین عدالت لگ جاندی. جڑا رب دے گھر دے بارے یار ایک گھر بن گیا، غلطی ہو گئی کسے کول، اگے اس نو غلطی نال ختم کرنا. آ جاؤ واپس حضور دی دین دی طرف. اے نہ گلاں کرو، اے گلاں تواڈے گل پے جان گیاں، اے تواڈے گل پے جان گیاں اور اے تانوں اتارنیاں مشکل ہو جان گیاں. اور نال بیٹھا بھارت او پوری ریاست نو ہندوازم تے لا رہا. تسی اسلام دی جڑاں کھوکھلیاں اسلام دے نام تے بنن والی ریاست دیاں کر رہے ہو. پھر اتنے بڑے عہدیاں تے بیٹھ کے ڈرو خدا سے، ہوش کرو، کچھ مکرو ریا سے کام نہ لو. یا اسلام پہ چلنا سیکھو یا اسلام کا نام نہ لو.